अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रज़ाक खट्टी। हालिया कौमी असम्बली के इजलासों के दौरान जो एक बात वाज़े तौर पर हमें मुशाहिदे में आई वो ये थी कि इस बार गद्दार गद्दार का खेल बड़े ही जोश व खरोश से खेला गया। अपोजिशन की जानिब से भी और हुकूमती अरकान की भी जानिब से किसी ने मियां नवाज शरीफ को गद्दार करार देने की कोशिश की तो किसी ने इमरान खान को गद्दार करार देने की कोशिश की। पीडीएम के कोयटा के जलसे में जो बातें की गई उसके खिलाफ भी एक करारदाद पास की गई और इसी तरह ये शोर शराबा जारी रहा। अयाज सादिक की कौमी असम्बली में की गई मुख्तसर बातचीत के हवाले से जो हंगामा उठा उस पर हम बात करते हैं, लेकिन पहले 2 मिनट की ये वीडियो देखें कि आपको अंदाजा होगा कि कौन कौन से रहनुमाओं ने कौन कौन सी बातें की। और अभिनंदन की क्या बात करते हैं। मुझे याद है शाह महमूद कुरैशी साहब उस मीटिंग में थे जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने आने से इनकार कर दिया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तशरीफ लाए। पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें क्योंकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है। वो कोई हिंदुस्तान में अटैक नहीं करना था, कुछ नहीं होना था, सिर्फ घुटने टेक के अभिनंदन को वापस भेजना था जो इन्होंने किया। तो ये ऐसी बातें ना करें कि जो हम मजबूर हो जाते हैं ये बात करने को। इंसान वो बात करे जिससे कोई प्रोडक्टिविटी आ जाए कौमी असेंबली। इस तरह घुस के हिंदुस्तान के अंदर उसकी पिटाई की, वो तो हिंदुस्तान का अपना मीडिया उसके ऊपर शर्मिंदा है, हिंदुस्तान के अपने जो सियासी क़यादत है वो उसके ऊपर शर्मिंदा है। और आप कह रहे हैं कि हमारे टांगें कांप रही थी। कुछ ख्वाजा साहब से एक लाइन मुस्तार लेते हुए कि कुछ शर्म होती है, हया होती है। हमने 1948 में, 1965 में, कारगिल में, सियाचिन में हमारे फौजियों ने जाने कुर्बान की, कश्मीर के लिए जाने कुर्बान खून से। नदी पर जब लंदन में यूके की अदालतों में केस चल रहा था दहशतगर्दी बलूचिस्तान की आजादी के लिए, और उनकी लिए जो विटनेस वीडियो लिंक के लिए जिसने उन पर गवाही दी थी कि ये बेगुनाह हैं, वो कौन थे आपको मालूम है? जनाब मौजूदा वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब। स्टेटमेंट में कोट करता हूं उनका जी, आई डू द सेम एज अ टेरर सस्पेक्ट सेज इमरान खान। यह है उनका फ्राइडे जनवरी 2009 में। ये आर्टिकल पाकिस्तान के किसी अखबार में नहीं है जिसको हम एडिट कर सके, ये पाकिस्तान के किसी टीवी चैनल पे नहीं आया है। और ये बिल्कुल बड़ा लंबा स्टेटमेंट है, कहें तो उसको ऐवान के रिकॉर्ड के लिए भी मैं देख सकता हूं। उसमें बलूचिस्तान की आज़ादी की उसने बात की है कि आज जो बलूचिस्तान की आज़ादी की बात करते हैं ये उन मुजालिम का नतीजा है। अगर मैं उनकी जगह होता तो मैं भी ये करता। इस वीडियो के बाद एक बात तो वाज़े हुई कि साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने जो बात कही थी उस सिलसिले में वफाकी हुकूमत की जानिब से कोई वजाहत जारी करने के हवाले से तो पेशरफ्त नहीं हुई। और DGISPR ने इस सिलसिले में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने पाक फौज की प्रोफेशनल जो जिम्मेदारियां हैं उसका तस्करा किया और एक जिम्मेदार रियासत के हवाले से अभिनंदन की आज़ादी के हवाले से बात की। FATF के हवाले से पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में जिन दिनों कानून साजी पास हो रही थी उन्हीं ही दिनों सेनेट और कौमी असम्बली के पार्लिमानी रहनुमा आर्मी चीफ की दावत पर GHQ गए। वहां ISI चीफ भी मौजूद थे। वहां पार्लिमानी रहनुमाओं ने खाना खाया, बातें हुई और ये बात अचानक जो है वो सामने आ गई। इस सिलसिले में पार्लिमानी रहनुमाओं की तरफ से तो कोई बात नहीं की गई, लेकिन जब ये बातें सामने आई तो उसके बाद सूरत-हाल बिल्कुल तब्दील हो गई। ISPR की जानिब से एक बात की वजाहत की गई कि पार्लिमानी रहनुमाओं को वाज़े तौर पर कहा गया कि वो फ़ौज को सियासत के अंदर न घसीटें, फ़ौज का अपना काम है, सियासतदान अपना काम करें। जबकि ये भी बात सामने आई कि इन तमाम रहनुमाओं को गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने के हवाले से बुलाया गया था, लेकिन वज़ीर आज़म वहाँ मौजूद नहीं थे। सरदार अयाज सादिक ने भी अपनी तकरीर में यही बात की थी कि जब अभिनंदन को हिंदुस्तान के हवाले करने का फैसला होने जा रहा था और जो पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ था, वज़ीर आज़म उसमें भी शरीक नहीं हुए थे।
یہ 2019 کی بات تھی. اس ساری صورتحال کے اندر ہم نے جو پریکٹس دیکھی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جب بھی اپوزیشن کی تمام جماعتوں کے ساتھ یا پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس ہوتا ہے جس میں اپوزیشن مدعو ہوتی ہے تو اس میں وزیر اعظم عمران خان شرکت نہیں کرتے. ان دنوں آئی ایس پی آر کی جانب سے ایک بات اور بھی کی گئی اور وہ تھی سابق گورنر سندھ اور مسلم لیگ نون کے رہنما زبیر عمر کے حوالے سے. آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ زبیر عمر کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تھی اور اس کے بعد زبیر عمر نے بھی ٹیلی ویژن پروگراموں میں اس بات کا اعتراف کیا اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے ان کا 40 سال پرانا تعلق ہے اور اس لیے ان کا آنا جانا لگا رہتا ہے. لیکن حیرانگی کی بات جو تھی وہ یہ تھی کہ جب یہ اعتراف سامنے آیا آئی ایس پی آر کی طرف سے بھی، جب زبیر عمر کا نام سامنے آیا اور جب انہوں نے خود اس بات کا اعتراف کیا تو 48 گھنٹے کے اندر میاں نواز شریف اور مریم نواز کی جانب سے ان کو اپنا ترجمان مقرر کر دیا گیا. بظاہر تو ہم نے جب اس سلسلے میں مختلف نون لیگ کے رہنماؤں سے رابطہ کیا، پتہ کیا تو ان کا کہنا تھا کہ نون لیگ کے اندر اس فیصلے پر تشویش پائی جاتی ہے. لیکن یہاں مجھے ایک بات یاد آتی ہے اور اس سلسلے میں جب کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ تاریخ کے اوراق کو اگر آپ پلٹیں تو ایک بات سامنے آتی ہے کہ جسٹس قیوم اور شہباز شریف کی ٹیلی فون کال محترمہ بے نظیر بھٹو نے لیک کی تھی جس میں محترمہ بے نظیر بھٹو اور دیگر کو سزاؤں کے حوالے سے ان کی بات چیت تھی. یہ ٹیپ اصل میں موجودہ سینیٹر رحمان ملک کی جانب سے حاصل کی گئی تھی. اس سلسلے میں پیپلز پارٹی کے ذرائع نے ہمیں یہ بتایا کہ جب رحمان ملک صاحب نے یہ ٹیپ اپنے طور پر کہیں سے حاصل کی اور یہ کوشش کر کے یہ گفتگو ریکارڈ کروائی اور جب محترمہ بے نظیر بھٹو کو انہوں نے یہ ٹیپ فراہم کی تو اس کے بعد رحمان ملک محترمہ بے نظیر بھٹو کے گڈ بک میں چلے گئے اور اس کے بعد ان کی جو اعتماد تھا محترمہ بے نظیر بھٹو کا رحمان ملک پر اتنا بڑا کہ میثاق جمہوریت جیسے تاریخی دستاویزات پر جو دستخط ہوئے وہ بھی رحمان ملک کے گھر پر ہوئے تھے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زبیر عمر نے ایسا کیا کام کیا کہ جب یہ ساری صورتحال سامنے بھی آ گئی اور مریم نواز اور میاں نواز شریف نے انہیں اپنا ترجمان مقرر کیا تو ضرور ایسا کوئی انہوں نے کام کیا ہوگا جس کی وجہ سے راضی ہو کر انہوں نے انہیں اپنا ترجمان مقرر کیا. آئی ایس پی آر کی جانب سے جب زبیر عمر کی بات کی گئی تو انہی دنوں فواد چودھری صاحب نے یہ انکشاف کیا کہ 2018 کے انتخابات میں خواجہ آصف نے رات کو آرمی چیف کو فون کیا تھا. خود خواجہ آصف نے اس خبر کو بھی خود کنفرم کیا کہ رات 2 بجے انہوں نے آرمی چیف کو فون کیا تھا اور انہیں کہا تھا کہ الیکشن میں ان کے ساتھ دھاندلی ہو رہی ہے، اس سلسلے میں ان کی مدد کی جائے. ہم اپنے معمولات میں دیکھتے ہیں کہ جب ہم کسی بہت سی زیادہ مشکل میں ہوتے ہیں تو ہم پہلا رابطہ اس شخص سے کرتے ہیں یا اسے فون کرتے ہیں جسے ہمیں فوری طور پر وہاں سے ریلیف ملنے کی امید ہوتی ہے. خواجہ آصف صاحب نے چیف الیکشن کمشنر کو فون کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی، اپنی قیادت کو یہ بتانے کی ضرورت محسوس نہیں کی. انہوں نے براہ راست آرمی چیف کو فون کیا اور شاید انہیں اس بات کی کبھی امید تھی کہ آرمی چیف ہی انہیں ریلیف دے سکتے ہیں اور اس کے نتیجے میں خواجہ آصف جیت گئے. اس کا مقصد یہ ہوا کہ خواجہ آصف نے جو محسوس کیا تھا اور انہوں نے جو آرمی چیف کو فون کیا اس میں وہ کامیاب رہے اور آرمی چیف نے ہی انہیں کامیابی دلائی. اس سے ایک بات تو یہ ثابت ہوئی کہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے ادارے الیکشن پر کتنے اثر انداز ہوتے ہیں. سابق اسپیکر ایاز صادق کی قومی اسمبلی میں تقریر کے بعد دوسرے روز صورتحال تبدیل ہوئی اور ہوا یہ تھا کہ جب ایاز صادق نے قومی اسمبلی میں یہ تقریر کی تو اس دن تو یہ بات پاکستان کے میڈیا میں اس کو اس طرح ٹچ نہیں کیا گیا، لیکن بھارتی میڈیا نے اس کو خوب بڑا چڑھا کر پیش کیا اور اس کے نتیجے میں وزارت دفاع نے اس سلسلے میں کوئی تردید کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی یا اس نے اس کی اہمیت کو نہیں سمجھا کہ سردار ایاز صادق نے کیا کہا تھا. آئی ایس پی آر کے ڈی جی نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے نپے تلے انداز میں یہ ساری باتیں کی اور جو پروفیشنل انداز تھا اس تک ہی محدود رہے. ہمیں ذرا یہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے جو پریس کانفرنس کی ان میں پہلے ہی صحافیوں کو بتا دیا گیا تھا کہ وہ کوئی سوال نہیں لیں گے، کیونکہ اگر وہ سوال لیتے تو جو وہ مدعا بیان کرنے جا رہے تھے وہ وہیں ختم ہو جاتا اور بات کسی دوسری جگہ چلی جاتی. ظاہر ہے کہ میاں نواز شریف کے بیانی کے حوالے سے بھی بات ہوتی،
वो बहुत सारे सवालात होते जिनका जवाब डीजी ISPR को देना पड़ता। सूरत हाल कोई दूसरा रुख अख्तियार कर लेती। नतीजे में उन्होंने जो कुछ मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जो कुछ लिखा हुआ था वही पढ़ा और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म कर दी। ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले फवाद चौधरी, जो साबिक वजीर इत्तलात भी हैं और अभी वजीर साइंस टेक्नोलॉजी भी हैं, उन्होंने जो कौमी असेंबली में बयान दिया, उन्होंने खुद इंडियन मीडिया को एक नया मौका फराम कर दिया। एक तरफ तो सरदार अयाज सादिक के बयान ने जो मौका फराम किया, दूसरे दिन फवाद चौधरी ने भी वही मौका फराम किया भारतीय मीडिया को। अब सूरत हाल ये हुई है कि एक दूसरे को गद्दार करार देने की मुहिम जोरों पर है। फवाद चौधरी की जानिब से जो इल्जामात अपोजिशन के ऊपर लगाए गए और उन्होंने कुछ इल्जाम खुद न सिर्फ अपने ऊपर लगाए बल्कि पाकिस्तान के ऊपर भी लगाए। पुलवामा वाक़े का जिक्र करके वो फिल्म भी हमारे गले में डाल दी और उसके नतीजे में भारतीय मीडिया में एक नया शोर उठा। इस वक्त सूरत हाल ये है कि PDM की तहरीक जब से चली है, हुकूमती वज़रा इंतहाई हमें एग्रेसिव नजर आते हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी सूरत में अपोजिशन के जो रहनुमा हैं उन पर गद्दारी के इल्जामात लगाएं। कोयटा में PDM के जलसे के बाद कौमी असेंबली से इसकी मजम्मती करारदाद भी पास की गई। हालांकि माजी में हमने देखा है कि तहरीक इंसाफ का जो धरना हुआ था 2014 में, मुश्तरका इजलास ने इसी धरने के खिलाफ भी मजम्मती करारदाद पास की थी। इस वक्त भी यही सूरत हाल है, कोई तब्दीली नहीं आई। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल बनती जा रही है वो ये है कि फौज ने अपनी तरफ से इस सारी सूरत हाल में जो हुकूमत की जानिब से बयानिया पेश किया जा रहा है उसका उसने अपनी तरफ से कोई जवाब नहीं दिया। उन्होंने सरदार अयाज सादिक की जानिब से जो तकरीर की गई थी उसका जवाब दिया ताकि तमाम अपोजिशन के और हुकूमती अकाबरीन को ये पैगाम चला जाए कि वो इस तरफ बात न करें। लेकिन सियासी मामलात के हवाले से फौज है वो इस वक्त बिल्कुल उसने अपने आप को दूर रखा हुआ है। और इससे एक बात तो वाज़ेह हो जाती है कि जो मियाँ नवाज शरीफ बयानिया पेश कर रहे हैं उसका नाम लेकर कोई मजम्मत नहीं की गई। और यही सूरत हाल हुकूमत के लिए अब लम्हाए फ़िक्रिया बनती जा रही है और ये चीज़ें डिस्कस होती जा रही हैं। कहा यह जा रहा है कि अगर वजारत दिफा खुद आगे आती और पाकिस्तान के नैरेटिव को बयान करती, दुनिया को बताती, तो उसका असर ये होता। जिस तरह वजीर आजम कहते हैं कि मैं जमहूरियत हूँ और वजीर दिफा परवेज खटक खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते तो बात समझ में आती कि वजीर आजम बाअख्तियार हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि उन्हें सवाए बातें करने के और कोई अख्तियार हमें नजर नहीं आता। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इज़हार करें ताकि आने वाले दिनों में हम इसको मज़ीद बेहतर बना सकें। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।